बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले आज ख़ास तौर पे आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ रज़ा बाकर, इसलिए कि यहाँ जितने आप सब बैठे हैं सबसे ज़्यादा मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को जानता हूँ, और वो इसलिए मेरी क्रिकेटिंग के दिनों से मेरा बहुत इंटरेक्शन था ओवरसीज़ पाकिस्तानी से, और मैंने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को ग्रो करते देखा है। पहले इंग्लैंड में 50 साल पहले कितने थे, और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो कम्युनिटी ग्रो की, और उसी तरह अमेरिका में और ऑस्ट्रेलिया जिधर भी मैं दुनिया में गया हूँ। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ मुझे कभी पॉलिटिक्स में आने से पहले भी, और जब से 25 साल से पॉलिटिक्स में हूँ, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि हमारा जो सबसे बड़ा एसेट है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, और हमने बदकिस्मती से उस एसेट को बिल्कुल जिस तरह बाकी हमारे एसेट्स हैं पाकिस्तान में जो हमने उनको पूरी तरह यूटिलाइज़ नहीं किया, लेकिन सबसे कम हमने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का फ़ायदा उठाया। सिर्फ रेमिटेंसेस आ जाती हैं, वो वर्कर्स रेमिटेंसेस हैं, वो उनको वैसे भी भेजनी पड़ती हैं अपनी फैमिलीज़ को सस्टेन करने के लिए, तो उसके लिए भी बड़ा अच्छा हमने रेमिटेंसेस रिकॉर्ड हमारे दौर में आए हैं। लेकिन ये एक टिप ऑफ द आइसबर्ग है। जो असल में इनके पास पैसा है, जो इनके पास एक अंदाजे के मुताबिक जितना पाकिस्तान का जीडीपी है उतना ये 90 लाख पाकिस्तानियों का बाहर जीडीपी है, उतना ही पैसा इनके पास दौलत पड़ी हुई है। अब हमारी पूरी कोशिश थी मेरी जब गवर्नमेंट बनी कि हम कैसे इसको टैप कर सकते हैं, और रेमिटेंसेस को हमने इंसेंटिवाइज किया और उसमें रिजल्ट्स आए। लेकिन जो असल इन्वेस्टमेंट आनी थी, जो हम समझते थे इन्वेस्टमेंट भी आएगी, और जो इनका जो इनकी टेक्निकल स्किल्स हैं, जो ये प्रोफेशनल्स हैं, जो हर किस्म के शोबे में compete करके आउटस्टैंडिंग पाकिस्तानीज़ बैठे हुए हैं, उनको हमने इनवाइट करना था पाकिस्तान में। बदकिस्मती से हम वो एनवायरनमेंट नहीं दे सके जिससे हमारी बेस्ट ब्रेन्स पाकिस्तान में आ सके। हमारा जो सिस्टम है उसको आहिस्ता आहिस्ता इम्प्रूव कर रहे हैं, और कोई भी सिस्टम जिसमें गलत प्रैक्टिसेस चली जाएं उसको बड़ा मुश्किल होता है कि एकदम आके आप चेंज कर सकें। लेकिन वो हम कोशिश कर रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जो भी रुकावटें हैं, जो टॉप प्रोफेशनल्स जिनको हम पाकिस्तान में लेके आए, उनके लिए हम आसानियाँ पैदा करते जाएं और उनके लिए उनको इंसेंटिवाइज़ करें। वो थोड़ा टाइम लग रहा है उसमें। तो हम जो उनका हम फ़ायदा प्रोफेशनल्स का उठा सकते थे, बदकिस्मती से वो अभी तक हम पूरी तरह उठा नहीं सके, क्योंकि वो सिस्टम हमारा रिसेप्टिव नहीं है। जो दूसरी चीज़ है कि वो इन्वेस्ट करें आके पाकिस्तान में। इन्वेस्टमेंट में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो करप्शन है। जब एक सिस्टम करप्ट है तो वो एक्सपेक्ट करें कि जो उन मुल्कों के अंदर जिधर करप्शन नहीं है और वहाँ आदी हो जाते हैं, करप्शन फ्री सोसाइटीज़ में जब वो आदी हो जाते हैं काम करने के लिए, उनके अंदर वो फिर करप्ट निज़ाम में काम नहीं कर सकते, और उनकी बड़ी रुकावट है। और मैंने ओवर द ईयर्स बड़े पाकिस्तानियों को मिला जिन्होंने कोशिश की पाकिस्तान में बिज़नेस करने की, और आखिर में हाथ खड़े करके वापस चले गए। तो ये जो दूसरा चैलेंज है हमारा कि किस तरह हमने इनकी इन्वेस्टमेंट लेके आनी है पाकिस्तान में, कैसे ये उस सिस्टम में इनके लिए सेफ गार्ड्स हों जो अनफॉर्चुनेटली एक करप्ट सिस्टम में वो चल नहीं सकते। वो हम उसके लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। और अब तक जो ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस, असल में तो ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस ही है, उसके अंदर अभी काफ़ी इम्प्रूवमेंट है। और अभी कोविड की वजह से अभी तक वर्ल्ड बैंक ने असेसमेंट नहीं की, लेकिन मेरे ख्याल में पहले साल में 28 नंबर हम ऊपर गए थे। मेरे ख्याल में जो अभी हमने इम्प्रूवमेंट्स किए, और इंशाल्लाह हमारा नंबर ऊपर चला जाएगा। तो वो भी इनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ हम इन्वेस्टमेंट के लिए ये मुल्क रिसेप्टिव होता जाएगा। और अब आ गया कि जो सबसे एक आदमी काम करने बाहर जाता है, पैसे बनाता है, मज़दूर भी हो लेकिन बिजनेसेस भी हैं, उनकी हमेशा कोशिश होती है कि पाकिस्तान में घर बनाया जाए, और उसके लिए उनके लिए बहुत बड़े प्रॉब्लम्स हैं। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि यहाँ जो कब्ज़े ग्रुप बैठे हुए हैं,
وہ آ کے بیچارے اپنا کوئی مشکل سے پیسہ بنا کے، اور بڑے لوگوں نے مجھے اس کے اوپر یہ پچھلے 25 سال میں بڑے لوگوں نے مجھے کہا کہ انہوں نے محنت کر کے ایک پلاٹ لیا اور تھوڑے سالوں کے بعد پتہ چلا اس کے اوپر قبضہ ہو گیا، اور پھر وہ عدالتوں کے چکر لگاتے رہتے اور نہیں کر سکتے، اور اینڈ میں وہ پھر جو قبضہ کرتا ہے اس کو سستا پیسے پہ اس سے پھر لے کے تو سیٹل کر لیتے ہیں۔ کئی دفعہ ان کے اوپر ہی کیس ہو جاتے ہیں، اپنا پلاٹ کا قبضہ ہوتا ہے اور اپنے اوپر ہی کیس ہو جاتا ہے۔ تو یہ پورا ایک ریکٹ بنا ہوا ہے پاکستان میں قبضہ گروپ کا۔ ان کے اوپر تو ہم جہاد کر رہے ہیں نا اس وقت، قبضہ گروپ کے اوپر پوری طرح جو میری گورنمنٹ ہے وہ اپنے جو ہمارے صوبے ہیں، کیونکہ پروونشل سبجیکٹس بھی ہیں یہ، اس کے اوپر تو ہم پورا زور لگا رہے ہیں۔ تو یہ بڑا جو آپ نے آج انٹروڈیوس کیا ہے اپنا روشن اپنا گھر، یہ وہ چیز ہے جو کہ پہلی دفعہ اب اوورسیز پاکستانیز کو پتہ چل جائے گا، کیونکہ بینکس گارنٹی کر رہے ہیں، ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو میں پلاٹ لے رہا ہوں اس کے پیچھے گارنٹی ہے، اور یہ مجھے خوف نہیں ہوگا کہ یہ کوئی، کیونکہ یہ بھی بڑی سکیمز بن جاتی ہیں، یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز فیک پلاٹس، زیادہ پلاٹس بیچ دیتے ہیں، اور وہ بھی بڑے سکیمز ہیں پاکستان میں۔ تو کم از کم اب ان کو یہ پتہ چل جائے گا کہ بینک کی پیچھے گارنٹی ہے، اور پھر وہ بینک سے قرضے بھی لے سکیں گے گھر بنانے کے لیے۔ اور میرے خیال میں یہ ایک واقعی جس طرح بات کی گئی گیم چینجر ہے، کیونکہ ہم اس سے بہت زیادہ پیسہ اٹریکٹ کر سکیں گے، جس کی پاکستان کو شدید ضرورت ہے ڈالرز کی، کیونکہ جب تک ہماری ایکسپورٹس اس لیول پہ نہیں پہنچتی تو ہمیں یہ جو گیپ ہے بیچ میں امپورٹ اور ایکسپورٹ کا، وہ صرف ایک ہی طرح شارٹ ٹرم میں ہم فل کر سکتے ہیں اوورسیز پاکستانیز، اگر وہ شرکت کریں، یہ جس طرح روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس اور یہ پھر اس طرح یہ جو اپنا گھر ہے، ان سکیمز میں اگر وہ شرکت کریں گے تو انشاءاللہ یہ جو ہمارا اس وقت کرنٹ اکاؤنٹ کا مسئلہ بنا ہوا ہے، کیونکہ جیسے جیسے ہماری اکانومی اٹھ رہی ہے، امپورٹس بڑھتی جا رہی ہیں، اور ہمیں وہ جو گیپ فل کرنے کے لیے یہ انشاءاللہ اگر یہ ہماری اسکیم چل گئی، میں پورا کنونس ہوں کہ یہ اسکیم ہی ہمیں وہ گیپ بیچ میں جو کرنٹ اکاؤنٹ کے اندر ہے وہ فل کر سکتی ہے۔ اور مجھے یہ آخر میں میں کنونسڈ ہوں کہ ہم اب اس راستے پہ نکل گئے ہیں کہ ہم جو ہمارا مین پاکستان کا جو باہر اتنا بڑا اثاثہ ہے، 90 لاکھ پاکستانی، ان کو ٹیپ کر سکتے ہیں انویسٹمنٹ کے لیے، اور شروع ہوگا گھروں سے، اور پھر انشاءاللہ آہستہ آہستہ جیسے ہمارا سسٹم ٹھیک ہوتا جا رہا ہے یہ اور بھی جگہ انویسٹ کر سکیں گے، اور وہ ہوگی جو پاکستان کی انشاءاللہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو ملک اٹھ رہا ہے، تو وہ ایسی گروتھ ہوگی، وہ گروتھ ریٹ ایسی ہوگی کہ وہ پھر سسٹین کرے گی۔ نہیں تو ہر باری ہوتا ہے کہ ہماری گروتھ شروع ہوتی ہے، امپورٹس اتنی بڑھ جاتی ہیں، ہمیں IMF کے پاس جانا پڑتا ہے، وہ اسکویز کرتے ہیں، پھر ہم نیچے چلے جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ اگر ہمارا کامیاب ہو گیا تو یہی ایک سسٹینیبل گروتھ کی طرف پاکستان نکل جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے اپنے اوورسیز پاکستانیز کو کہ وہ اپنا گھر بھی بنا سکیں، گھروں زمین پہ بھی انویسٹ کر سکیں، ان کو یہ خوف نہ ہو کہ ان سے کوئی فراڈ ہوگا۔ تو میں رضا باکر آپ کو، آپ کی ٹیم کو خاص طور پہ اس کے لیے خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور یہ جو آپ جس طرح سوچتے ہیں آپ کہ کانسٹنٹلی ہمیں اب سوچنا چاہیے کہ اور کون سے طریقے ہیں کہ ہم اوورسیز پاکستانیز کو اٹریکٹ کر سکیں، جو ان کا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے، کیسے ہم ان کو کانفیڈنس دے کے اپنے ملک میں ان کے ڈالرز اٹریکٹ کر سکیں۔ شکریہ۔